अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पहले जो नून लीग के वजीर हैं यानी राना स्नोला वगैरह, वो गीदड़ भपकियां थी, धमकियां दे रहे थे और कह रहे थे आकर दिखाएं, गिरफ्तार कर लेंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। बल्कि ईसा नकवी साहब के शो में तो पता नहीं किसने कहा कि हम अगर जमायमा आएंगी उनको भी गिरफ्तार कर लेंगे। तो फिर शायद किसी ने औकात बता दी है कि तुम लोगों की औकात इतनी नहीं है तो बड़ी बड़ी भड़के ना मारो, औकात से बाहर होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये वो पाकिस्तान के वो शहरी नहीं है जिनको सीधी तुम गोलियां मारते हो, जिनके ऊपर बर्बरियत, यजीदियत, फस्तायत करते हो, जिनको तुम पाकिस्तान की अदालतों के ज़रिए 10-10 साल की सज़ाएं सुनाते हो। ये जमाइमा के बेटे हैं और इनका जो ननिहाल है वो बड़ा पावरफुल है। तो इतनी आपकी हैसियत और औकात नहीं है जितनी आप बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। तो यही वजह है कि आपने कल देखा कि तलाल चौधरी जो हैं, जो बड़े गरजते हैं, बरसते हैं, धमकियां देते हैं, कल उनका लबो लहजा बड़ा तब्दील हुआ था। उन्होंने कहा कि इमरान खान के बेटे आना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम, अगर उनको वीज़ा चाहिए होगा तो 24 घंटे से कम वक्त में वीज़ा दे देंगे। बल्कि उन्होंने कहा कि उनके वालिद जेल में, उनका राइट है, वो आए, उनको मिलवाया जाएगा। तो कुछ ना कुछ हीट पहुंची है। यानी देखें, उनकी अमेरिका में मुलाकातों से इमरान खान की रिहाई होती है, नहीं होती, इमरान खान के ऊपर सख्तियां कम होती हैं, नहीं होती। जो मेरा ख्याल है कि ना तो इमरान खान की रिहाई होनी है, ना सख्तियां कम होनी है, बल्कि अमेरिका की सपोर्ट पाकिस्तान की हुकूमत के साथ है, सख्तियां और बढ़ेंगी इमरान खान के ऊपर। लेकिन यह जरूर है कि इमरान खान के बेटों के हवाले से लबो लहजा तब्दील हो गया हुकूमत का, हुकूमती वज़रा का, और अब वो कह रहे हैं कि मोस्ट वेलकम, जब वो आना चाहें हम हाजिर हैं। देखिए, इस वक्त तो पाकिस्तान जितना सर्व कर रहा है इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट को, अमेरिका को, तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी मामला चला जाएगा तो इमरान खान को कोई फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन इतना फ़ायदा ये ज़रूर होता है कि एक इंटरनेशनली ख़बरें हाईलाइट होती हैं, पूरी दुनिया में बात होती है, एक तारीख लिखी जा रही है ना, तो पूरा इंटरनेशनल मीडिया इसको कवर करेगा। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने करना कराना कुछ नहीं है। उसकी वजह यह है कि जब इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट हमारी हुकूमत के साथ है तो फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस हो या अमेरिका हो या ट्रंप हो, वो मैटर नहीं करते। क्योंकि अभी भी आप देखें ना कि गजा के अंदर जो बर्बरियत हुई है, जो मुसलमानों का कत्लेआम हुआ है, जो मासूम बच्चों का कत्लेआम हुआ है, उसके ऊपर क्या कर लिया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने? उसके ऊपर क्या कर लिया किसी मुल्क ने? पूरी दुनिया में एहतजाज हुए, फिर क्या फर्क पड़ा? नेतन्याहू को कोई फर्क नहीं पड़ा, ट्रंप ने सपोर्ट की, कोई फर्क नहीं पड़ा। तो फिर आप देखें कि बेशर्मी और ढिटाई की हद तक देखें कि हम एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान होकर, इस्लाम के नाम पे बनने वाले मुल्क होकर भी हमने ट्रंप जो मुसलमानों का कातिल है, जो गजा के बच्चों का कातिल है, उसको हमने नोबेल प्राइज के लिए नामजद किया है। तो जब इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ हो, फिर ना इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से कुछ निकलता है, ना फिर अमेरिका से कुछ निकलता है। मैं तो इस पर बड़ा क्लियर हूँ। ये जिन कांग्रेसमैन से मिले हैं, ये पहले भी फ्री इमरान खान के ट्वीट्स कर चुके हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और जो पहली मुलाकात थी वो ज़ाहिर है ट्रंप की किसी भी पाकिस्तान के आर्मी चीफ या फील्ड मार्शल के साथ ये पहली इस तरह से मुलाकात है किसी भी अमरीकी सदर की, तो ज़ाहिर है उसकी इंपॉर्टेंस थी। देखिए, इमरान खान साहब के पास देने के लिए क्या है? इमरान खान के पास के बेटों के पास अमेरिका को देने के लिए क्या है? हुकूमत के पास तो देने के लिए नोबेल प्राइज़ के लिए नामजद भी कर दिया, इब्राहिम अकॉर्ड के ऊपर भी कमिटमेंट है, मिनरल्स भी दे रहे हैं, चाइना से दूरी भी इख्तियार कर लेंगे, और अड्डे अमेरिका को चाहिए वो भी अमेरिका को दे देंगे। और अगर कुछ और अमेरिका जो हुक्म करता जाएगा हम हाजिर हैं, हम खादिम हैं, हम नौकर हैं, हमारी आल औलाद उनकी खादिम और नौकर तो करते जाएंगे हम। देखें, किसी भी गिरफ्तारी को ये नहीं कहा जा सकता कि ये फरमाइशी है, ये जेन्युइन है। उसको जांचने का एक पैमाना है। पैमाना यह है कि अगर किसी के घर में पुलिस ने चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया है और जेन्युइनली पुलिस आई है और उसने बदतमीजी और बदतहजीबी की है, तो फिर उसको अगर वो पॉलिटिकल लीडर है तो खुद, और अगर वो वर्कर है तो फिर पीटीआई की जमात को, अच्छा वर्कर्स ये दोनों बरी नहीं करते, वर्कर्स के ऊपर तो जेन्युइन ही ये गिरफ्तारियां होती हैं। हाँ, ये जो इनके लीडर्स हैं, इनमें से अगर तो वाकई किसी के घर छापा पड़ा जेन्युइनली, तो फिर उसका आपको कैसे पता चलेगा मुझे कि वो जेन्युइन छापा पड़ा है? अगर वो एफआईआर की दरखास्त देगा। अच्छा, एफआईआर नहीं होगी, ये मुझे भी पता है, आपको भी पता है, सबको पता है। लेकिन होता क्या है, जब आप एफआईआर की दरखास्त देते हैं ना कि गैर कानूनी तौर पे मेरे घर पे छापा मारा गया है, ये एसएचओ था, ये पुलिस एहलकार थे, या नामालूम अफराद थे, आप नाम किसी का भी ना लिखें, उससे होता ही है कि वो एफआईआर दायर नहीं होती। आप चले जाते हैं आगे सेशन कोर्ट में, वहां से भी नहीं होती, फिर आप चले जाते हैं हाई कोर्ट में, आप सुप्रीम कोर्ट तक जा सकते हैं। अल्टीमेटली एफआईआर होगी, अभी नहीं होगी, 6 माह बाद हो जाएगी, 2 साल बाद हो जाएगी, 10 साल बाद हो जाएगी। देखें, भुट्टो को जिस एफआईआर में फांसी लगी थी, वो केस कब से पड़ा हुआ था? जब फांसी लगाना था तो लग गया, झूठे तरीके से झूठा केस था। यहां तो सच्चे, अगर पीटीआई के लीडर्स के घरों पे छापे जेन्युइन है तो उनको एफआईआर की दरखास्तें देनी चाहिए।
اور اگر وہ FIR کی درخواستیں دیں گے تو یہ اس کا مطلب ہے جینوئن چھاپا تھا، اگر نہیں دیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ٹوپی ڈرامہ تھا۔ دیکھیں لوگ دیکھیں مثالیں پورے ہیں، ہانڈی میں جو آپ مثالیں ڈالتے ہیں نا، مثالیں پورے ہیں اس تحریک کے، لیکن اب چولہا کس نے چلانا ہے؟ وہ تو تحریک انصاف نے چلانا ہے نا۔ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ کوئی طبقہ اس وقت سکھی نہیں ہے، کسان خودکشیوں پر مجبور ہے، ایک سال میں اس کا 2200 ارب کا نقصان ہوا ہے، انڈسٹری بند ہو گئی ہے، ٹیکسٹائل بند ہو گئی ہے، ریل اسٹیٹ بیٹھ گئی ہے، کنسٹرکشن کا شعبہ بیٹھ گیا ہے، بے روزگاری پاکستان کی ترقی بلند ترین سطح پر ہے، انسرٹینٹی بلند ترین سطح کے اوپر ہے، ہر دوسرا پاکستانی پاکستان چھوڑ کے جا رہا ہے، برین ڈرین پاکستان کی تاریخ بلند ترین سطح کے اوپر ہے، غربت پاکستان کی تاریخ بلند ترین سطح کے اوپر ہے، نفرت پاکستان کی تاریخ بلند ترین سطح، ہر مثالیں پورے ہیں۔ نکالنا پی ٹی آئی نے ہے، لیکن مسئلہ ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت ڈسکریڈٹ ہو چکی ہے، یہ لیلے ہیں، یہ بزدل ہیں، کمپرومائز ہیں، ان کو دکھانا ہوگا ہم سنسیئر ہیں تو لوگ ان کے ساتھ نکلیں گے، لوگ تو نکلنے کے لیے تیار ہیں، لیکن لوگ ان پہ اعتبار نہیں کر رہے ہیں اس لیلہ قیادت کے اوپر۔ مسئلہ یہ ہے، دیکھیں اس 5 اگست والی تحریک میں نا علی امین گنڈا پور صاحب کا کوئی خاص رول نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں اس میں عمران خان صاحب نے جیل سے کہا کہ میری ہدایات عمر ایوب کے ذریعے پہنچیں گی اور سلمان اکمل راجہ جو ہے ایگزیکیوٹ کروائیں گے، اور اس وقت تنظیمی عہدیداران کا کام ہے نا، ادھر سے جنید اکبر کا کام ہے، ادھر سے اور سلمان اکمل راجہ صاحب کا کام ہے، بیرسٹر گور صاحب کا کام ہے، علی حمزہ صاحبہ کا کام ہے، جو باقی پنجاب کے تنظیمی عہدیدار ہیں ان کا کام ہے، ادھر علیم عدل شیخ صاحب ہیں، ادھر داؤد شاہ کاکڑ ہیں، سالار خان کاکڑ ہیں، یہ ان کا کام ہے۔ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت آپ دیکھیں نا کہ عمران خان ایک طرح سے تو خوش نصیب ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں کسی کو اتنی محبت نہیں ملی قائد اعظم کے بعد جو عمران خان کو ملی ہے، دوسری طرف اس کی بد نصیبی یہ ہے کہ وہ جس کو عہدہ دیتا ہے وہی لیٹ جاتا ہے، وہی لیلا نکلتا ہے۔ جنید اکبر دیکھ لینا، وہ لیلا نکلا ہے نا جنید اکبر۔ جنید اکبر نے کیا کیا کے پی کے میں؟ کوئی ہائپ آپ کو نظر آتی ہے؟ کوئی آپ کو دباؤ نظر آتا ہے؟ کوئی ایکٹیویٹی؟ پبلک اس کمیٹی کے چیئرمین ہیں ماشاءاللہ جنید اکبر صاحب، اب تک کتنے طاقتور لوگوں کے سکینڈلز انہوں نے پکڑے ہیں اور ان کو ایکسپوز کیا اور لوگوں کو انہوں نے بالکل لوگوں کے سامنے سکینڈلز لائے نہیں لائے۔ تو بس خان صاحب کی یہ بد نصیبی ہے، جس کو عہدہ دیتے ہیں وہی لیٹ جاتا ہے۔ میرا نہیں خیال خان صاحب کو نئی جیل میں شفٹ کریں گے، وہ ابھی بہت لمبا پروسیس ہے، ابھی جیل مکمل نہیں ہوئی، پھر بھرتیاں ہوں گی، پھر سیکیورٹی ہوگی، پھر بہت چیزیں ادھر ہوں گی۔ مجھے بالکل نہیں لگتا کہ خان صاحب کو اسلام آباد کی جیل میں منتقل کیا جائے گا، جو بنے گی عمران خان اڈیالہ میں ہی رہیں گے۔ بہت زیادہ سختیاں بڑھ چکی ہیں اور بڑھیں گی، 22 گھنٹے ان کا ایسولیٹ رکھا جا رہا ہے، اخبار بند، ٹی وی بند، کتابیں نہیں ہیں، اور پھر بچوں سے بات نہیں کرائی جا رہی، ذاتی معالجین سے چیک اپ نہیں کروایا جا رہا، اہلیہ سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی، بہنوں سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی، پارٹی لیڈر سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی، لیگل ٹیم سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ تو بس یہی ہے جو آپ کے سامنے ہے، اور سختیاں بڑھیں گی، ظلم اور بڑھے گا، کیونکہ وہ جھکنے سے انکار کر دیا عمران خان نے، ڈٹا ہوا ہے بہادری کے ساتھ، اور جتنی وہ بہادری سے ڈٹا ہوا ہے اتنے زیادہ اس کے اوپر ظلم اور ستم بڑھیں گے۔ دیکھیں 5 اگست کے حوالے سے کنفیوژن ہے تحریک انصاف کے اندر اور لوگوں کے اندر۔ 5 اگست کا یہ مطلب نہیں کہ 5 اگست کو کوئی انقلاب آ جائے گا، آ سکتا ہے اگر 10 12 15 لاکھ لوگ نکل آئیں تو، لیکن وہ گراؤنڈ کے اوپر صورتحال نہیں ہے۔ 5 اگست کا مطلب یہ ہے کہ اس دن چیزیں پیک پر ہوں، ایکٹیویٹیز ہوں، ہر طرف بات ہو رہی ہو، ہر طرف ہلچل ہو، اور پھر 5 اگست سے کے بعد اس مومنٹم کو برقرار رکھا جائے، یہ اس کا مقصد ہے۔ یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی 5 اگست کو کوئی نظام گر جائے گا، مجھے نہیں نظر آتا۔ ہاں گر سکتا ہے نظام 5 اگست کو اگر 10 15 لاکھ لوگ نکلیں، جو کہ نہیں نکلیں گے۔ ایک یہ لمبی سٹرگل ہے، لوگوں کو نکلنا ہوگا، پاکستان کے لوگوں کو اپنی نسلوں کے لیے نکلنا ہوگا۔ جب تک پاکستان کے لوگ نہیں نکلیں گے تو پھر یہی حالات رہیں گے جو اس وقت ہیں۔ دیکھیں 5 اگست کے حوالے سے نا ایک بڑی کنفیوژن ہے۔ 5 اگست کو یہ ضرور ہے کہ ایکٹیویٹی زیادہ ہونی چاہیے، لیکن یہ نہیں ہے کہ 5 اگست کو ڈیڈ لائن ہے اور 5 اگست کے بعد پھر پی ٹی آئی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے گی، عمران خان صاحب بھی لمبی تان کے سو جائیں گے، ایسا نہیں ہے۔ 5 اگست کو صرف یہ ہے کہ اس دن عمران خان کی ناحق قید اور گرفتاری کو 2 سال مکمل ہو رہے ہیں، اس دن زیادہ ایکٹیویٹیز ہوں، اور پھر جو ایکٹیویٹیز زیادہ ہوں تو اس مومنٹم کو برقرار رکھا جائے۔ تو 5 اگست سے معاملہ آگے چلنا ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان روزہ میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔